नारोवाल से आपको खबर दें, जहां पर 10 पाउंड वजनी बारूदी सुरंग बरामद कर ली गई है। बारूदी सुरंग फटने से भारी नुकसान का खदशा था। नारोवाल की तहसील जफरवाल के नाला डेक से 10 पाउंड वजनी बारूदी सुरंग बरामद कर ली गई। बारूदी सुरंग को सड़क किनारे रेत में छुपाया गया था। शहरियों ने बम डिस्पोजल स्क्वाड को इत्तला दे दी, जिसके अमले ने मौका पर पहुंचकर बारूदी सुरंग नाकारा बना दिया। पुलिस के मुताबिक बारूदी सुरंग फटने से भारी नुकसान का अंदेशा था। बारूदी सुरंग बरामद होने से शहरियों में खौफो हरास फैल गया। सरगोदा की दरगाह में 20 मुरीदों को मौत के घाट उतारने वाले मुलजिम को 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया है। मजार से मिलने वाली अशिया के नमूने भी तज्जिये के लिए लेबोरेटरी भेज दिए गए। 20 अफराद का लर्ज़ाखेज कत्ल। सरगोदा में आज भी फजा सोगवार। सरगोदा में 20 अफराद को कत्ल करने के वाक़े का मुकदमा नवाही गांव 95 शुमाली में दर्ज है। डीएसपी के मुताबिक मुकदमे में मरकजी मुलजिम अब्दुल वहीद, आसिफ, जफर डोगर और नामालूम शख्स को नामजद किया गया है। मुकदमे में दहशतगर्दी और कत्ल की दफात शामिल है। वाक़े की तफ्तीश SHO थाना झाल चकिया इंस्पेक्टर अरशद अब्बास के सुपुर्द की गई है। दूसरी जानिब मजार से मिलने वाले लंगर, दूध और दीगर अशिया के नमूने तज्जिये के लिए लेबोरेटरी भिजवा दिए गए हैं। 20 मकतूलीन के आज़ा के नमूने भी DHQ अस्पताल से लेबोरेटरी मुंतकिल कर दिए गए, जबकि वाक़ई में जख्मी 4 अफराद की हालत बेहतर है। और अब बात करेंगे वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की, जिनका ये कहना है कि सिंध में 2 नहीं 1 ही IG काम कर रहे हैं। मेयर कराची इख्तियारात का रोना रोने के बजाय काम करें। मरदमशुमारी के हवाले से सिर्फ सिंध हुकूमत ही नहीं बल्कि पूरे मुल्क के हैं। शुमारात के मुताबिक मामलात को खुफिया रखने पर आवाम के सामने सवाल जन्म ले रहे हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। इस तरीके से मरदमशुमारी की जा रही है कि उसको बिल्कुल सीक्रेट रखते हुए किसी को कोई डेटा नहीं दिया जा रहा, वो डेटा सारा इस्लामाबाद चला जाएगा। आखिर में ये खदशात सिर्फ सिंध हुकूमत के नहीं पाकिस्तान के हर शहरी के होंगे कि वो इससे खुश नहीं होगा। तो मैं तो सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट को ये मशवरा दिया है कि इसको ट्रांसपेरेंट करें, पूरे लोगों का एतमाद इसमें हो। हम खुद चाहते हैं कि जल्द से जल्द मरदमशुमारी हो, सही तरीके से हो, जो लोग हैं कोई रह ना जाए गिनती से और गलत लोग गिने ना जाए। चीचावतनी शहर और मुल्हिका इलाकों में सीवरेज के पानी से सब्जियां काश्त की जा रही हैं, जिसके बाद शहरियों की सेहत को खतरात लाहक हो चुके हैं। लेकिन मुतालिका महकमे रोकथाम के बजाय लंबी तान कर सो रहे हैं। चीचावतनी बाईपास के दोनों अतराफ सब्जियों की काश्त की जाती है, जिन्हें सैराब करने के लिए गटरों का पानी इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन महकमा सेहत और दीगर हुकूमती इदारों ने कभी इस तरफ ध्यान नहीं दिया। लोग गंदे पानी से काश्त होने वाली सब्जियां खाकर मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। शहरियों का कहना है कि गटर के पानी से काश्त होने वाली सब्जियां भी महंगे दामों बेची जाती हैं। यहाँ पर सब्जियों को गंदा पानी लगता है, जो ये गंदे नालों में आता है, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां हमें लगती हैं। हमारे बच्चे बीमार होते हैं और वहाँ जाकर गरीब आदमी अपने बच्चों के लिए दवाई भी उतनी महंगी नहीं ले सकता। शहरियों और समाजी तंजीमों ने वजीर आला, कमिश्नर और DCO साहिबाल से मामले पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है। डेरा गाजी खान की तहसील रुझान मजारी की किस्मत जाग उठी। लीगी रुकने पंजाब असम्बली ने पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए 8 करोड़ रुपए मंजूर करा लिए। रुझान मजारी की UC अंदरून सिटी और बैरून सिटी के लिए मीठे पानी के मंसूबे का ऐलान कर दिया। इस मंसूबे में अंदरून सिटी के 8 और बैरून सिटी के 4 वार्ड शामिल हैं। इस मकसद के लिए शहर के शुमाल और जुनूब में 10-10 हजार गैलन और वार्ड्स के मरकजी इलाके में 2000 गैलन के पुख्ता टैंक बनाए जाएंगे। सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए MPA सरदार आतिफ खान मजारी ने बताया कि अंदरून सिटी के लिए 3.5 करोड़ और बैरून सिटी के लिए 4.5 करोड़ रुपए मख्तस किए गए। इनका कहना था कि ये मंसूबा 6 माह में मुकम्मल कर लिया जाएगा। आतिफ मजारी का मजीद कहना था कि सुई गैस की फरहमी का मंसूबा भी जून तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। इस मौके पर उन्हें तरक्याती कामों के हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई। अब आपको ये बताएं कि जनूबी वजीरिस्तान के इलाके वाना में शहीद होने वाले सूबेदार नादिर हुसैन की तदफीन जलालपुर पीरवाला में उनके आबाई गांव में कर दी गई। नमाज जनाजा में फौजी अफसरान के साथ साथ शहरियों की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। इस मौके पर पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी और कब्र पर फूल चढ़ाए।
دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ایک اور جوان آسودہ خاک۔ صوبیدار نادر حسین نے گزشتہ دنوں جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا میں دہشت گردوں سے جھڑپ کے دوران جام شہادت نوش کیا۔ شہید کی تدفین جلال پور پیروالا کے آبائی گاؤں میں کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا پڑھو پنجاب بڑھو پنجاب کا نعرہ صرف شہروں تک محدود۔ دور جدید میں بھی صادق آباد کے علاقہ بنگلہ مٹھار میں گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول کی طالبات زمین پر بیٹھ کر پڑھنے پر مجبور ہیں۔ بنگلہ منٹھار کے نواحی علاقے 239 پی میں قائم گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول، جہاں عمارت تو بنا دی گئی لیکن فرنیچر نہ مل سکا، جس کے باعث طالبات زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ اسکول ٹیچر کے لیے کرسی اور میز بھی علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت لا کر دی۔ اسکول کی 5 کلاسوں میں 100 سے زائد طالبات ہیں، جنہیں صرف ایک استاد پڑھا رہا ہے۔ دوسری جانب 239 پی کا ہی گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول، جہاں فرنیچر تو ہے لیکن عمارت خستہ حال ہونے کے باعث بچے درختوں کے نیچے بیٹھ کر تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ شہروں کی طرح دیہات کے اسکولوں میں بھی تمام سہولیات مہیا کی جائیں تاکہ ان کے بچے بھی معیاری تعلیم حاصل کر سکیں۔ مظفر گڑھ میں بلدیاتی نظام تو بدل گیا لیکن بلدیہ کی صورتحال نہ بدل سکی۔ بلدیہ کی گاڑیاں مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کے باعث ناکارہ ہو گئیں۔ گاڑیوں کے قیمتی پرزے اور ٹائر بھی چوری کر لیے گئے۔ بلدیہ مظفر گڑھ کا دفتر بیمار گاڑیوں کی ورکشاپ میں تبدیل ہو گیا۔ مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کے باعث کئی قیمتی گاڑیاں ناکارہ ہو گئیں۔ معمولی خرابی پر بھی قیمتی گاڑیوں کو دفتر میں کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ بلدیہ کے اہلکاروں کی ملی بھگت سے ان گاڑیوں کے قیمتی پرزے اور ٹائر نکال کر فروخت کر دیے جاتے ہیں۔ اب ان گاڑیوں کے ڈھانچے ہی دفتر میں موجود ہیں۔ دھوپ اور بارش کے باعث گاڑیاں کباڑ میں تبدیل ہو گئیں۔ گاڑیاں نہ ہونے کے باعث شہر بھر میں صفائی کا نظام درہم برہم ہو گیا ہے اور جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے صورتحال کا فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ توبہ ٹیکسنگ میں زہریلی شراب سے ہلاک افراد کے ورثاء 2 ماہ گزرنے کے باوجود حکومتی امداد سے محروم ہیں۔ متاثرین نے وزیر اعلیٰ سے انصاف اور امداد کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں سلطان سدھو کی رپورٹ میں۔ توبہ ٹیکسنگ ثانیہ مبارک آباد میں زہریلی شراب سے ہلاک ہونے والے 40 افراد کے ورثاء نے الزام عائد کیا ہے کہ 2 ماہ گزرنے کے باوجود حکومت کی جانب سے مناسب امداد کا اعلان نہیں کیا گیا۔ محلہ مبارک آباد میں آل پاکستان منارٹی الائنس کے زونل کوارڈینیٹر نیر اکمل بھٹی ایڈوکیٹ اور دیگر مقررین نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ثانیہ مبارک آباد کے متاثرین میں بیت المال کی جانب سے ملنے والے 25,000 کے چیک بھی چھین لیے گئے۔ جب وہ تقسیم کر رہے تھے چیک تو اسٹیج پہ بلا کے جن خواتین کو چیک دیے گئے ان کے کرندے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، جو جاتے ہی ان سے چیکس واپس بھی لیتے رہے۔ مقررین نے کہا کہ وفاقی وزیر انسانی حقوق کامران مائیکل نے ثانیہ مبارک آباد کے متاثرین کو مالی امداد فراہم کرنے میں جو کردار ادا کیا وہ حاتم طائی کی قبر پر لات مارنے کے مترادف ہے۔ سمجھتے ہیں یہ اقلیتوں کے ساتھ زیادتی ہے، یہ ناروا سلوک ہے۔ ہم محب وطن پاکستانی ہیں، ہم پاکستان میں رہنا چاہتے ہیں۔ اس موقع پر ثانیہ مبارک آباد کے متاثرین نے وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف سے انصاف سمیت مالی امداد کا مطالبہ کیا ہے۔ ملک کی خدمت میں زندگی گزارنے والے سرکاری ملازمین پینشن کے حصول کے لیے در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں جنید ملک۔ قطاروں میں طویل انتظار، نہ پینے کا پانی نہ بیٹھنے کی جگہ، یہ ہیں ملک اور قوم کی خدمت میں زندگی صرف کرنے والے ریٹائر سرکاری ملازمین۔ سرکاری ملازمین پینشن کے حصول کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں۔ ہر مہینے آتے ہیں، یہاں تو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوتی ہے، رش ہوتا ہے، بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوتے، اتنی بےزتی ہوتی ہے، لینا لگو مردن وچ بجو۔ پینشنر کو لوٹنے کے لیے رشوت کا بازار بھی گرم ہے۔ ٹوکن دیے ہمیں، ٹوکن کوئی فائدہ نہیں، اور یہاں جو صبح سے بندہ آتا ہے وہ جو نوٹ دے دیتا ٹھیک ہے جلدی فارغ ہوتا نہیں تو ورنہ جو نا شام تک ذلیل ہوتا رہتا ہے یہاں۔ آپ یقین کریں کہ بندے یہاں میں نے روتے ہوئے دیکھے۔ ایک ہی جگہ پر سب کو لائن میں لگایا ہوا ہے کہ وہ بوڑھی ہے، جوان ہے، جو ہے، ان کا مختلف انداز ہونا چاہیے
बाकी वो बात जो भाई ने की है पैसे दे दो तो उनका काम हो गया, बाकी रुल गया। मुल्क की खिदमत में जिंदगी गुजारने वाले इन मुलाजमीन को पेंशन के हसूल में सहूलियात फराम करना हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है। कैमरामैन मोहम्मद अकरम के साथ जुनैद मलिक, न्यूज़ 1 मुल्तान।